बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेजबान शाहरुख शाह और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाजरीन, आज हम बात करेंगे अफगान बाशिंदों के जो है वो इनखला के हवाले से। हुकूमत ने 31 मार्च की जो है वो डेडलाइन दे दी है और उसमें मजीद जो है वो बढ़ाने का जो है वो से इनकारी जो है वो नजर आ रही है और ये डेडलाइन जो है वो 31 मार्च तक ही रहेगी। इससे मजीद एक्सटेंड इस डेट को नहीं किया जाएगा। हुकूमत ने जो है वो इसके ऊपर काफ़ी जोर दिया है क्योंकि इस वक्त मौजूदा जो हादसा है और जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं उसके ऊपर जो है वो उसी से मुंसलिक ये कड़ी है जिसको जोड़ा जा रहा है और जो अफगान बाशिंदे हैं उनको जो है वो भेजा जा रहा है और मुल्क से जो है वो इनखला किया जा रहा है। इसी पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आसिफ बाजवा साहब, उनको वेलकम करते हैं। आसिफ साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या कहेंगे? जो अफगान बाशिंदे हैं पहले भी सितंबर से ये सिलसिला जो है वो शुरू हुआ था और अब दोबारा से ये बेसिकली फेज़ 2 और फेज़ 3 अगर कहें तो गलत ना होगा, तो इसका जो फेज़ है ये दूसरा फेज़ है, तो क्या समझते हैं कि किस तरीके से भेजा जाएगा? क्योंकि मजीद डेट एक्सटेंड नहीं की जाएगी, हुकूमत ने फैसला कर लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया और वक्त दिया। सर, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान ने जब अफगानिस्तान के ऊपर रशिया ने हमला किया तो पाकिस्तान ने बहुत बड़े दिल का मुजाहरा किया और ब्रॉड माइंडेड होके विद ओपन हार्ट अफगान शहरियों को अपना मेहमान गर्दाना और जिस हद तक उनकी इमदाद कर सकते थे वो की। उसके बाद वो लोग यहाँ पे ऑलमोस्ट सेटल हो गए और मजदूरी शुरू कर दी। फिर उसके बाद उन्होंने यहाँ पे अपना कारोबार शुरू कर दिया। फिर उसके बाद उन्होंने कोशिश करके जैसे तैसे 2 नंबरियां करके उन्होंने पाकिस्तान की शहरियत जो है वो हासिल करना शुरू कर दी जी। और इसमें सिर्फ उनका ही नहीं कसूर, पाकिस्तान के कुछ इदारों का भी कसूर था और उनकी वजह से वो लोग यहां के शहरी भी बन गए। इसके बाद हालात बदलते गए तो इंडिया का असर जो है वो अफगानिस्तान के ऊपर ज्यादा हो गया। इंडिया ने ऐसी तरबियत की, ऐसा उन लोगों की ब्रेन वॉशिंग की कि उन्हें कहा गया कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन अफगानिस्तान है और हमारा भी दुश्मन अफगानिस्तान है। तो उन्होंने पाकिस्तान को अपना साझा जॉइंट दुश्मन साबित करना चाहा और इसमें वो कामयाब भी रहे। और जब तालिबान की हुकूमत कायम हो गई, उनको पूरी दुनिया ने, पूरी दुनिया के किसी भी मुल्क ने उनको एक्सेप्ट नहीं किया। आप सुन रहे हैं मेरी बात सर? जी। अच्छा, सारी दुनिया ने उनको एक्सेप्ट नहीं किया कि वो एक्सट्रीमिस्ट है, वो बच्चों की एजुकेशन या कॉलेज या यूनिवर्सिटी की तालीम के खिलाफ है और वो बड़े रिजिड है। इस तरीके की बातों की वजह से उनको किसी दुनिया ने एक्सेप्ट भी नहीं किया आज तक। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने उनको बहुत सपोर्ट किया। लेकिन उन्होंने चाहे किसी जगह पे मैच हो अफगानिस्तान की टीम के साथ, तो उन्होंने पाकिस्तानी टीम को भी और पाकिस्तानी लोगों को भी हमले भी किए और नफरत का इजहार भी किया, कुर्सियां भी तोड़ी, स्टेडियम को भी नुकसान पहुंचाया। उसके बाद उनके जहन में ये बात बिठा दी गई, इंडिया ने कर दी है कि पाकिस्तान ही आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। अच्छा सर, अगर बात यहाँ पे रहते हैं आसिफ साहब अगर बात करें कि तकरीबन सितंबर से ये सिलसिला शुरू हुआ था और 15 सितंबर के बाद से तकरीबन 8 लाख जो अफगानी बाशिंदे हैं उनको उनके मुल्क जो है वो भेज दिया गया। अब मजीद 31 मार्च की ये जो है वो डेडलाइन दे दी गई है कि मजीद उनके खिलाफ जो है वो इनखला का सिलसिला जो है वो शुरू किया जाएगा, उनको उनके मुल्क भेजा जाएगा। तो आप क्या समझते हैं कि पहले क्यों जरूरत नहीं पड़ी ऐसी
کہ اگر کئی جو باشندے ہیں جو مختلف سرگرمیوں میں ملوث پائے گئے ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی گئی، اور ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کے اگر تانے بانے ملتے ہیں دہشت گردی سے تو ان کے خلاف پہلے ماضی میں کیوں کارروائی نہیں کی گئی؟ نہیں سر، پہلے بھی ان لوگوں کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں. گورنمنٹ جو ہے، جو ریاست ہے، وہ کبھی بھی جو ایسے سماج دشمن عناصر ہوں یا کسی دوسرے ملک کے کارندے ہوں یا جو ملک پاکستان کے اندر دہشت گردی کے سپورٹرز ہوں، ان کے سہولت کار ہوں، ان کو کسی بھی صورت کبھی بھی کسی بھی گورنمنٹ نے ایکسپٹ نہیں کیا اور ان کو ریلیکس نہیں کیا. میں پھر اگر اس پوائنٹ پہ بات کروں گا تو ایک وقت ایسا آیا جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو بانی پی ٹی آئی نے ان لوگوں کو جیلوں سے رہا کر دیا اور کہا گیا کہ یہ گڈ طالبان ہے، یہ بیڈ طالبان نہیں ہے اور یہ پاکستان کے دوست ہیں. لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں، آج بھی 26 رمضان کو بھی، آج 27ویں رات ہے، آج بھی دیکھیں کوٹا میں بھی ایک وہاں پہ حملہ ہوا ہے، بم دھماکہ ہوا ہے. جی تو میں عرض کروں کہ پاکستان نے کبھی بھی سماج دشمن عناصر کی کما کرنے کے لیے کبھی ریلیکس نہیں کیا. تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ شاید ان لوگوں کو جو دہشت گردی میں ملوث رہے ہیں اب ملوث نہیں رہے، لیکن گورنمنٹ نے یہ دیکھا کہ یہ لوگ ابھی ان کے سہولت کار ہیں، اور نہ بھی سہولت کار ہو یہ پاکستان کو تسلیم ہی نہیں کرتے اور پاکستانی عوام کے دوست نہیں ہیں، دل سے وہ ہمارے دشمن ہیں. اس لیے گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ جو لوگ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم ہیں ان کو یہ جو 31 مارچ کی ڈیڈ لائن ہے، غیر قانونی کے علاوہ بھی جو لیگلی یہاں پہ رہ رہے ہیں، جن کے پاس کارڈ ہیں، ان کو بھی بھیجا جائے گا. وہ جن کے پاس کارڈ ہے وہ سب 2 نمبر ہیں، وہ بالکل افغانی ہے، وہ پاکستانی نہیں ہے. کسی بھی صورت ان کو میں تو سمجھتا ہوں بینگ پولیٹیکل ورکر بھی کہ ان کو ہم پاکستانی تسلیم نہیں کرتے، کہ انہوں نے جو بھی کام کیے ہیں، چاہے وہ پاکستان کے ملازمین اس میں شامل ہوں کسی ڈپارٹمنٹ کے، یا انہوں نے ریاست نظام وضع کر لیا ہو کہ پاکستان میں وہ قانون کے تقاضے پورے کر کے الٹیمیٹلی دیکھیں اگر کوئی پاکستان کا باشندہ سعودی عرب میں یا پاکستان کا باشندہ یو کے میں یا یو ایس اے میں، سعودی عرب کا ویسے میں نے نام لے لیا، یو ایس اے میں یا یو کے میں یا یورپ میں کہیں بھی وہاں پہ کوئی پلیئر بن جائے، کوئی کھلاڑی بن جائے، کوئی میئر بن جائے، کوئی پرائم منسٹر بن جائے، تو الٹیمیٹلی اس کو کہتے ہیں کہ پاکستانی نیاد بالکل فلاں، یا انڈیا تو کہتے ہیں جی انڈین نیاد فلاں آدمی جو ہے نا وہ میئر بن گیا ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی بیک ہسٹری جو ہے وہ ان کی پاکستانی ہی رہتی ہے، رہتے ہیں. تو یہ ان کی ہسٹری جو ہے یہ ہے بیسیکلی فلانی، یہ پاکستانی نہیں ہے اور یہ ہمارے دوست نہیں ہے، یہ ہمارے دشمن کے دوست ہے، اور دشمن کا دوست بھی جو ہے آصف صاحب دشمن ہوتا ہے. ہمارے ساتھ گیان چند صاحب بھی موجود ہیں، ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں. گیان صاحب فرمائیے گا کہ ایک انخلا کا جو سلسلہ ہے افغانی باشندوں کا، پہلے غیر قانونی طور پہ جو مقیم تھے ان کے خلاف کارروائی کی گئی، ان کو جو ہے وہ خیر سگالی کے تھرو جو ہے وہ بھیجا گیا اور ان کو باعزت طریقے سے پاکستانی گورنمنٹ نے، پاکستانی اداروں نے جو ہے وہ بھیجا. اب اس کے بعد ریزسٹنس جو ہے وہ دیکھنے میں آئی اور ایک تعصب دیکھنے میں آیا افغانی باشندوں کی طرف سے. حالانکہ پاکستان نے بھرپور اچھے طریقے سے ان کو عزت کے ساتھ جو ہے وہ بارڈر تک جو ہے وہ چھوڑ کے آئی گاڑیاں ان کو، اور ان کو جو ہے وہ کپڑے، تحائف اور ساری چیزیں پیش. مگر یہ تعصب دوبارہ پاکستان کے ٹورڈز افغانیوں کا، کیا یہ ٹھیک؟ جی گیان صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آصف صاحب میرا سیم سوال. جی گیان صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آصف صاحب میرا سوال آپ سے یہی ہے کہ خیر سگالی کے تھرو جو ہے وہ پاکستانی گورنمنٹ نے ان کو جو ہے وہ باعزت طریقے سے بھیجا، مگر افغانیوں کے دلوں میں ابھی ایک طریقے سے پاکستان کے لیے ہیٹ نظر آتی ہے. کیا یہ صحیح ہے رویہ؟ کیونکہ پاکستان تو ہمیشہ ان کے خیر خواہ رہا ہے، اس کے ساتھ انہوں نے خوش اسلوبی سے جو ہے بات کی ہے اور ان کے سامنے جو ہے وہ پیش آئے. دیکھیں سر، میں عرض کروں، ہمارے جو پارٹی لیڈر ہیں، ہمارے جو قائد ہیں میاں نواز شریف صاحب، ان کا بھی یہی ویژن ہے، ان کا بھی یہی ورژن ہے کہ ہم سائے بدلے نہیں جا سکتے. تو ان کے اس ویژن کے مطابق ہی
गवर्नमेंट ने उनको खैर सगाली के तौर पे दोस्ताना माहौल पैदा करके उनको सपोर्ट करके माली इमदाद दे के कपड़े दे के और सारा उनका अरेंजमेंट्स करके ट्रांसपोर्ट उनको मुहैया करके उनको भिजवाया गया। लेकिन सर मैं बदकिस्मती हमारी ये है कि उनको इस बात का 1% भी वो एहसानमंद नहीं है, वो ममनून नहीं है। तो अब मैं बीइंग पॉलिटिकल वर्कर ये समझता हूं कि जाए कि गवर्नमेंट को दिल बड़ा करना पड़ेगा, दिल बड़ा रखना पड़ेगा। हमने अपने हमसाए बदल नहीं सकते। अफगानिस्तान ही हमारा हमसाया मुल्क है, इंडिया ही हमारा हमसाया मुल्क है, चाइना ही हमारा हमसाया मुल्क है, ईरान ही हमारा हमसाया मुल्क है। हम कहां पे जा सकते हैं, कैसे इनके साथ दुश्मनी कर सकते हैं? लेकिन अगर वो लोग तुले हुए हों कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी करें और वो पाकिस्तान में उन लोगों को सपोर्ट करें जो पाकिस्तान की स्टेट के खिलाफ काम करते हो, तो मैं ये समझता हूं कि अब वक्त आ गया है कि अब किसी भी किस्म की हमदर्दी की और किसी, देखिए जब दहशतगर्दी को दहशतगर्द करता है ना, तो वो तो नहीं देखता कि इंसानों को के साथ क्या हुआ, बच्चों के साथ क्या हुआ। लेकिन फिर जब उसको पकड़ा जाता है तो लोग कहते हैं जी देखें जी ये पकड़ा गया है, इसके फंडामेंटल राइट्स है, इसको तो मुलाकात भी होनी चाहिए इसके घर वालों के साथ, और इसको तो फला फैसिलिटीज भी मिलनी चाहिए सर। बिल्कुल। तो देखिए जब वही शख्स जब मुलजम होता है उसकी फेवर में लोग बात करते हैं, जब वो शख्स जो है वो दहशतगर्दी करता है तो फिर हमारे बच्चे मारता है, हमारे घरों में आग लगाता है, बम ब्लास्ट करता है, कत्ल और गारतकारी करता है, लोगों की माल और जान को बेपनाह नुकसान पहुंचाता है। और आज हमें ये समझना चाहिए कि अफगानी जो है वो कभी भी पाकिस्तान के साथी नहीं हो सकते, कभी भी पाकिस्तान के दोस्त नहीं हो सकते। आसिफ साहब, मैंने बतौर जो है वो रिपोर्टिंग की है, बतौर जर्नलिस्ट इस शहर में मेट्रोपॉलिटन सिटी कराची में क्राइम रिपोर्टिंग की है, और इस वक्त जब मैं रिपोर्टिंग करता था तो हादसात जो डकैती मजामत पे जो है वो जो शहरी जख्मी होते थे उसमें मेजॉरिटी अफगानियों की जो है वो रिपोर्ट होती थी कि अफगानी जो डकैत थे उन्होंने जो है वो शहरी को जख्मी किया। और जो मेन वजूहत जो सामने आती थी वो ये था कि तासुब की वजह से डकैती कर ली, सारी चीज़ें मामला हो गए, वो लेके मोबाइल फ़ोन ले लिया, पर्स छीन लिया, उसके बाद उन्होंने फायरिंग कर दी उसके ऊपर और उसको जख्मी कर दिया या जिंदगी उसकी छीन ली। तो ये तासुब नहीं है और तो और क्या है सर? नहीं देखिए सर, ये बिल्कुल पाकिस्तान के लोग जो हैं वो तासुब नहीं करते, वो लोग तासुब करते हैं। देखिए अगर अफगानी जो है किसी सिंधी के साथ, किसी बलोची के साथ, किसी पंजाबी के साथ, किसी दूसरे जो केपी का है उसके साथ अगर वो से मामला नहीं है, उनका जो तासुब है वो पाकिस्तान के टूवर्ड्स है। आप मैचेस पे देख रहे हैं, आप मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे वीडियोस देख रहे हैं, पाकिस्तानी झंडे नजर आतिश करना और पाकिस्तान के खिलाफ हेट स्पीच देना, तो ये तासुब नहीं है क्या? हेट स्पीच में देखें, बिल्कुल मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। देखें जब वो यूएई में मैच हुआ था तो वहां पे उन्होंने हमारे झंडे का उनके साथ क्या किया, वहां पे हमारे जो सपोर्टर थे उनके साथ क्या किया, इसी तरीके से यहाँ पर भी आप देख लें। जहां जहां पर देखें, अगर आप अगर आप सड़क के ऊपर किसी एक अफगान के साथ लड़ाई करके देख लें, कहीं कहीं से पता नहीं क्या होगा, 100-200 अफगानी इकट्ठे हो जाएंगे सर, और ये वो सब के सब वो इतना जबरदस्त वो फिर बदमाशी और गुंडागर्दी पे उतर आते हैं कि पुलिस भी उनसे साइड कर जाती है, कहती है और आसिफ साहब, और ऐसा नहीं है कि तमाम अफगानी जो है वो पाकिस्तान से नफरत करते हैं, क्योंकि बहुत सारे अफगानी ऐसे हैं कि मुश्किल वक्त में पाकिस्तान आया और पाकिस्तान में उन्होंने पनाह ली और उनको पाकिस्तान में हॉस्पिटैलिटी का जो है वो उन्होंने सामना किया और उनको ये एहसास हुआ कि पाकिस्तान एक हॉस्पिटेबल जो है वो एक कंट्री है। वो आज भी तारीफ करते हैं, मगर मेजॉरिटी ये है कि मेजॉरिटी अफगानिस्तान में एक तासुब रखती है कि पाकिस्तान जो है वो उनके साथ मुश्किल वक्त में जो है वो खड़ा हुआ। हालांकि ऐसा नहीं है, हालांकि हर वक्त पाकिस्तान जो है वो उनके साथ हमेशा खड़ा रहा। देखिए सर, पाकिस्तान के जो आज भी हम उनसे नफरत नहीं करते, आज भी वही लोग हमसे नफरत करते हैं, लेकिन ये बात तयशुदा है कि सारे लोग एक बराबर नहीं होते। 100 के 100% ऐसा नहीं है, चंद परसेंट ऐसे हैं जो हमारी फेवर भी करते हैं, लेकिन वो बहुत थोड़े हैं सर, बहुत थोड़े लोग हैं। बिल्कुल। लेकिन अगर उनको खड़ा होना पड़े, जो आज हमारे पाकिस्तान में बड़े बड़े बिजनेस कर रहे हैं,
دیکھیں آپ اگر دیکھیں مارکیٹوں کی مارکیٹیں بھری ہوئی ہیں سر افغانیوں سے. بالکل. اور جو دیکھیں یہ جو کپڑے کا کاروبار کرتے ہیں, یہ بلینکٹ کا کاروبار کرتے ہیں, یہ جو امپورٹ شوز امپورٹ کر رہے ہیں جاگرز ٹائپ, اور یہ دیکھیں مارکیٹوں کی مارکیٹیں بنی ہوئی ہیں, اور یہ لوگ کروڑ پتی نہیں ارب پتی ہیں. سر پاکستانی معیشت کو جو نقصان پہنچا ہے وہ اسمگلنگ کی وجہ سے پہنچا ہے, اور اسمگلنگ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, وہ یہاں سے ڈالر لے کے جاتے ہیں, یہاں سے ڈالر لے کے جاتے ہیں, یہاں سے ڈالر ایکسپورٹ کرتے ہیں اور پھر افغانستان لے کے جاتے ہیں. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ گورنمنٹ نے یہ درست فیصلہ کیا ہے, اور گورنمنٹ جو ہے وہ کسی صورت بھی ان کو ریلیکس نہیں کرے گی. ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں ان کو پاکستان سے واپس بھجوایا جائے گا, اور آئندہ یہ بھی گورنمنٹ سوچ رہی ہے کہ ان کے ویزے کے متعلق بھی جو بڑے ہارڈ رولز ہیں وہ ہم بنانے جا رہے ہیں. مگر ایک طرف آصف صاحب, ایک طرف آپ لوگ حکومت ایک اسٹرانگ موقف رکھی ہوئی ہے کہ 31 مارچ ڈیڈ لائن ہے, اس کے بعد مزید ایکسٹینڈ نہیں کیا جائے گا, اور دوسری طرف کے پی کے میں پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے وہ ان سے مذاکرات کر رہی ہے, اور ان کو نیشنلٹی دینے کا جو ہے وہ دعویٰ کر رہی ہے اور وعدہ کر رہی ہے افغانی باشندوں سے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ صحیح؟ دیکھیں سر بات یہ ہے کہ بانی پی جو ہے انہوں نے اپنے ممبران کی, اپنے ورکرز کی, اپنے دوسرے درجے کی لیڈرشپ کی تربیت ہی ایسی کی ہے. انہوں نے ملکی مفاد کی خاطر کوئی کام نہیں کرنا, ملکی مفاد کے لیے نہیں کرنا, وہ ملکی مفاد کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. دیکھیں اگر ان کا کوئی ورکر یہ کہے کہ بانی ہے تو پاکستان ہے, دیکھیں نا یہ بات نمبر 1. نمبر 2, آپ یہ دیکھیں کہ اگر ایک الیکٹڈ سی ایم کے پی کے کا یہ کہے کہ ہم آپریشن کے خلاف ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپریشن کے آپ خلاف ہیں تو اٹ مینز کہ آپ دوسری جانب دہشت گردوں کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ اس کا مطلب تو کلیئر کٹ یہی ہے نا سر. لیکن سر یہ دیکھیں کہ پاکستان کی جو اس وقت کی گورنمنٹ ہے ان کا کتنا دل گردہ ہے, وہ کتنی قوت برداشت رکھتے ہیں کہ ایک ایسے شخص کو جو ایک الیکٹڈ چیف منسٹر ہے وہ اسٹیٹ کے خلاف اسٹیٹمنٹ دیتا ہے اور وہ ان کے آپریشن کے خلاف بات کرتا ہے. اس کا مطلب ہے وہ دہشت گردوں کے ساتھ کھڑا ہے. کیا کوئی ملک ایسا اجازت دیتا ہے اپنے سی ایم کو کہ وہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے؟ قطعی طور پہ نہیں ہے. بالکل, ہم اسی پہ موقف لے لیتے ہیں گیان چند صاحب سے. گیان صاحب فرمائیے گا, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ پہلے مجھے آواز آ رہی ہے جی. گیان صاحب فرما دیجئے گا کہ جیسے کہ ابھی ذکر خیر ہو رہا تھا کہ ایک ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے افغانی باشندوں کو کہ خیر سگالی کے تھرو ان کو جو ہے وہ بھیجا جائے گا, ان کو بائی طریقے سے ان کے جو ملک ہے افغانستان وہاں پہ بھیجا جائے گا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ڈیڈ لائن مزید بڑھانی چاہیے اور ان کو اسپیس دینا چاہیے, یا یہ لمٹ اس کے بعد ایکسٹینڈ نہیں ہونا چاہیے؟ اور کے پی میں جو حکومت ہے پی ٹی آئی کی, وہ یہ جو ہے وہ افغانی باشندے ہیں, افغانی سفارتکار ہیں, ان سے مذاکرات بھی کر رہی ہے, اور ان کو یہ جو ہے وہ یقین دہانی کروا رہی ہے کہ افغانی باشندوں کو پاکستانی شہریت پی ٹی آئی اور کے پی کے کی حکومت دلوائے گی. کیا یہ صحیح ہے؟ دیکھیں جہاں تک شہریت کا تعلق ہے تو خیر وہ صوبائی حکومت تو نہیں دے سکتی, لیکن یہ جو ہمارا ایشو ہے افغانیوں کا, میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کو شہریت دینا کیا, ہم نے کن بھی وجوہات کی بنیاد پہ ان کو پناہ دی تھی, لیکن اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملا؟ کلاشن کو اسٹرکچر ملا, ہمیں ہیروئن ملی, ہمیں ایک دہشت گردی ملی. تو اب کب تک برداشت کریں گے؟ اب جب ان کی حکومت وہاں پہ افغانیوں کی حکومت قائم ہو چکی ہے تو ان کو واپس جانا چاہیے. وہ خود چلے جائیں, ہمارے مارکیٹوں پہ انہوں نے قبضہ کیا ہو, ہمارے مارکیٹوں میں کیا, اب تو وہ جو تحریک طالبان پاکستان ہے وہ تو الگ قسم کے اعلانات کر رہی ہے کہ پاکستان کی اسٹیٹ کے لا آف اسٹیٹ کو نہیں مان رہی ہے, تو ہمارے کانسٹیٹیوشن کے خلاف کام کر رہے ہیں, ہماری اسٹیٹ کے خلاف کام کر رہے ہیں. اور یقیناً سب کے سب تو نہیں ہوں گے, لیکن جب ان کے پاس اب ایک ملک موجود ہے جس کے لیے وہ دربدر ہوئے تھے, وہ جا کر جو بھی انہوں نے کرنا ہے اپنے ملک میں کریں.
अफगानिस्तान का तो हमेशा कंधार से तो हमारे बाकी इलाकों पे लड़ाइयां ही हुई है। तो मैं समझता हूं कि इन लोगों को बगैर किसी डिले के अपने मुल्क में भेजना चाहिए, क्योंकि उनकी वफादारियां जो हैं वो पाकिस्तान के साथ नहीं है। जब पाकिस्तान के साथ वफादारियां नहीं है, उनकी अपनी स्टेट मौजूद है और उनके अपने लोग वहां पे हुक्मरानी कर रहे हैं, तो जो कुछ वहां पे उनको करना है वो वहां पे करें। अगर पाकिस्तान उनको कहीं पे मौका देता है तो वो कानून के हदूद के अंदर ही दे सकता है और उनको एक इंसानी हमदर्दी के तौर पे देना चाहे तो भी उनको पूरे लीगल डॉक्यूमेंट्स के साथ यहाँ पे रहना चाहिए। जिस तरह से बाकी मुल्कों के लोग पाकिस्तान आते हैं, अपना बिजनेस करते हैं या किसी भी मकसद के लिए आते हैं, तो वो अपना जो काम है वो पूरा करके वापस अपने मुल्क चले जाते हैं। तो अफगानिस्तान के साथ भी अफगानियों के साथ भी इस किस्म का होना चाहिए। हम जवान तो कहीं से भी हो सकते हैं, लेकिन उसका मकसद नहीं है कि उनका वो मुल्क पे वही राइट मिल गए जो उन मुल्क के शहरियों के हैं। तो ना इनको शहरत तो किसी भी सूरत में नहीं देनी चाहिए, लेकिन अगर कुछ टाइम के लिए एक्सटेंड करते हैं तो भी मैं इस खत में नहीं हूं कि उनको एक्सटेंड करने की जरूरत है। वो काफी वक्त हो चुका, वहां पे अफगान जो भी थे, तालिबान थे, दहशतगर्द थे, जो भी थे, उनकी गवर्नमेंट कायम हो चुकी। अब वो हालात नहीं है कि वो मस्जिद जो हम पे आ रहे हैं और उनको उनकी तरफ से आना चाहिए। अच्छा ज्ञान साहब, ये भी फरमा दीजिएगा कि जैसे कि जब हालात खराब थे, पाकिस्तान ने मुश्किल वक्त में अफगानिस्तान को कस दिया और उनके जो शहरी हैं उनको पनाह दी, पनाह के साथ उनको जो है वो रहने की जगह दी, उनको खाना पीना मुहैया किया, सारी चीज़ें प्रोवाइड की। और जब उनके हालात सही हो गए, मुल्क के हालात इस वक्त जो है वो बेहतर है, वैसे दहशतगर्दी नहीं है जिस तरीके से माजी में जो है वो रही थी और हालात जैसे ख़राब थे अब नहीं हैं। तो जब पाकिस्तान उनको अच्छे तरीके से वापस जैसे उन्होंने रिसीव किया था वैसे ही अलविदा कर रहा है, तो अफगानिस्तान में इतना इश्तियाल क्यों पैदा हो रहा है? देखिए, उनकी नीयतें कुछ अलग किस्म की हैं। वो वहां पे तो वही अपने नजरिए के मुताबिक पाकिस्तान को बनाना चाहते हैं ना, जो पाकिस्तान को कबूल नहीं है। मैं समझता हूँ कबूल करना भी नहीं चाहिए। हमारी एक स्टेट है, उसके पास लॉ है, कॉन्स्टिट्यूशन है, हमें तो उस तरह से चलना है ना। इस तरह से तो नहीं चलना है कि हम लोगों को अपने एक गुलाम के तौर पे रखें, हम औरतों को एक इंसान की हैसियत ना दें। काफी चीजें हैं जो उनको वो अपनी करना चाहते हैं, और यही वजह है कि तहरीक तालिबान को उन्होंने पाकिस्तान पे मुस्तरद करके रखा हुआ है और उनको वहां पे पनाह गाह हैं। जब तक वो दहशतगर्दों की पाकिस्तान दुश्मनों को पनाह गाह वो बनाते हैं, तब तक वो इनके लिए तो कोई राहत नहीं होनी चाहिए। अफगान गवर्नमेंट को डिप्लोमेटिकली भी पाकिस्तान इंगेज कर रहा है, ये ठीक, उसको एहसास दिलाया जाए कि हमने मुश्किल वक्त में आपका साथ दिया, आपके भी अब आप गवर्नमेंट है वो इनको वापस हो, और ये लोग जो वो है वो हमारा शुक्रिया अदा करते हुए अपने मुल्क चले जाए। जी अच्छा, मैं आसिफ साहब के पास आऊंगा। आसिफ साहब, जैसे कि जो है वो ज्ञान साहब भी फरमा रहे हैं कि एक्सटेंड जो है वो नहीं होना चाहिए, और आप क्या समझते हैं कि अगर हुकूमत और पीटीआई ये कहती है कि हम बात करते हैं और डेट को एक्सटेंड कर दिया जाए, तो क्या आप जो है वो हुकूमत इसके ऊपर अमल दरामद करेगी और टाइम देगी अफगानी बाशिंदों को खैर सगाली के थ्रू जो है वो अगर जाना चाहें तो? जी आसिफ साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? हेलो हेलो, आवाज आ रही है जी आपको? जी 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 आसिफ साहब, हेलो जी जी आसिफ साहब। अच्छा देखिए सर, जो बात केपीके के सीएम कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत, गैर कानूनी और गैर आईनी है। मिसाल के तौर पे कोई सूबा जो है ये किसी भी शख्स को वो नटी नहीं दे सकता। सर पीटीआई की तो बात जो है वो बाद में आती है, जब मुख्तर ये कह रही थी जब दहशतगर्दी के वाकयात रिपोर्ट हुए और उनके ताने बाने खान से मिले, तो अफगान जो की हुकूमत है उसने बराह रास्त अफगान से जो है वो बात की, हुकूमत को बगैर एतमाद में लिए हुए।
یہ سارا इलीगल تھا اور یہ اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن کو یہ اختیار نہیں تھا، نہ ان کو حق حاصل تھا کہ وہ از خود بغیر فیڈرل گورنمنٹ کے کوئی جو خارجہ پالیسی ہے وہ امور خارجہ جو ہے وہ تو ان کا کام ہے، فیڈرل منسٹری جو ہے ان کا کام ہے، فارن منسٹری کا کام ہے، صوبائی حکومت کا قطعی طور پہ کام نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی آپ بزنس کی یا کوئی ایسی بات کر سکتے ہیں تو پھر بھی جو تمام معاملات ہیں یہ فارن افیئر آفس کے ساتھ ڈیل کر کے ان کی اپروول کے ساتھ آپ بات کر سکتے ہیں۔ کوئی ایسا کام نہیں صوبائی حکومت کر سکتی جو مرکزی گورنمنٹ کی پالیسیوں کے خلاف ہو، نمبر 1۔ نمبر 2، یہ جو بات کرتے ہیں نا کہ وہ کسی کو نیشنلٹی دے لیں گے یا کسی کو آج خود کر سکیں گے، یہ سب یہ ان کا کوئی پروڈکٹیو نہیں ہے، صوبائی حکومت کا کوئی پروڈکٹیو نہیں ہے، سارا پروڈکٹیو جو ہے نا یہ سینٹرل گورنمنٹ کا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کا ہے اور وہی کر سکتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو چیف منسٹر کے پی کے ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے، وہ روزانہ جو وہاں پہ میٹنگز ہوتی ہیں وہ پارٹ اینڈ پارسل ہیں، وہ گورنمنٹ کا حصہ ہے، اسپیکٹو آف دیٹ کہ وہ ہماری اپوزیشن جو سیاسی پارٹی ہے اس سے تعلق ہے ان کا، لیکن آپ نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا جو اسٹیٹ کے خلاف ہو۔ چلے بہت بہت شکریہ آصف صاحب، ٹائم جو ہے وہ شارٹ ہے، آپ نے اور گیان نے اپنا قیمتی وقت دیا، آپ کا اب دونوں گیسٹ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آج ہم نے باقی افغانی باشندوں کے انخلا کے حوالے سے حکومت نے 31 مارچ کی جو ڈیڈ لائن دی ہے وہ آخری ڈیڈ لائن ہے، اس میں مزید ایکسٹینڈ نہ کرنے کا کر لیا گیا ہے۔ پہلے 15 ستمبر سے تقریباً 8 لاکھ کے قریب افغانی باشندے جو ہے وہ ان کو خیر سگالی کے جو ہے وہ تھرو بھیج دیا گیا تھا، باعزت طریقے سے بھیجا، اور اس دفعہ بھی جو ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے اس میں بھی افغانی باشندوں کو خیر سگالی کے ساتھ ان کو جو ہے وہ تحائف اور ان کو تمام چیز جو ہے وہ تحائف جو ہے وہ دے کے ان کو رخصت کیا جائے گا، ان کا ملک بھیجا جائے گا۔ اس پہ تمام کریڈٹ ہمارے اداروں کو جاتا ہے، ہمارے حکومت کو جاتا ہے کہ انہوں نے خیر سگالی کے تھرو ان کو جو ہے وہ مشکل وقت میں پناہ دی، اور جب وہاں کے حالات صحیح ہو گئے تو ان کو خیر سگالی کے تھرو ان کو واپس ان کے ملک بھیجا جا رہا ہے، جو کہ خوشائند عمل ہے۔ اپنے میزبان شاہ رخ شاہ کو دیجیے جو ہے وہ ٹیم کے ہمراہ اجازت، اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔